व्यूअर्स, इस वक्त हम मौजूद हैं सिंध NGOs अलाइंस की जानिब से लियारी के विज़िट पे हम आए हैं। लियारी जनरल हॉस्पिटल के करीब एक इदारा है शमसाबाद वेलफेयर ट्रस्ट, मुस्लिम वेलफेयर ट्रस्ट, और उसमें हम यहाँ मौजूद हैं। हमें गुज़िश्ता कुछ दिन पहले हमारे मुश्ताक मुग़ल साहब ने ये बताया था जगह इस हवाले से कि यहाँ कंप्यूटर सेंटर और ग्राफिक ट्रेनिंग सेंटर, सिलाई कढ़ाई और दीगर जो टेस्ट वगैरह होंगे उसके हवाले से। तो हमारे साथ यहाँ मौजूद है हमारे साथी दोस्त मलिक शाकिर साहब जो सदर है शमसाबाद वेलफेयर ट्रस्ट के। शाकिर भाई, आज जब ये विज़िट हमने किया है तो इस हवाले से कुछ हमारे व्यूअर्स को आगाह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह मेरे शमसाबाद को और पाकिस्तान को कायम दायम रखे। आज हमारे दोस्त डॉक्टर दुरानी साहब, डॉक्टर साहब, पूरी टीम हमारे पास आई है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा इदारा अब से नहीं है, पाकिस्तान बनने से पहले का है, और हम इसको जितनी कोशिश होती है कि लोगों के हकूक़ुल बात और फलाह के काम करें। इससे पहले भी हमारा सेंटर चल रहा था, लेकिन चूँकि वो किराए पे था, कुछ लोग कहते थे जी किराया ले लें, तो हमने सोचा कि अगर हकूक़ुल बात पूरे करने हैं, यहाँ के बच्चों को कुछ सिखाना है, अपने बच्चों को सिखाना है, तालीम देनी है, हुनर देना है, तो फिर पैसों की लालच नहीं होनी चाहिए आप लोगों को। तो इस सिलसिले में टीम आई है हमारे पास। तो हम चाहेंगे कि यहाँ एक सिस्टम जो हमारे पास इस वक्त नीड है, यहाँ की हमारे बच्चे जो बाहर इलाकों में जाते हैं पढ़ने के लिए, कंप्यूटर सीखने के लिए, मॉडर्न लैंग्वेज के लिए, बाकी जो चीज़ें आजकल के जदीद दौर के तकाज़े पूरे करती हैं, उस सिलसिले में, और उसके बाद एक अच्छी एक OPD और एक सिस्टम जो लेडीज़ के हवाले से जिस तरह लोग जाते हैं उस सिलसिले में एक मेहनत कर रहे हैं। और इंशाल्लाह जब सच्चे दिल से करते हैं, लगन से करते हैं, ये पूरे इलाके के लिए, किसी फ़र्द वाहिद के लिए, किसी एक बलादरी की नहीं है, ये हम चाहेंगे कि सिस्टम को लेके चलें। इसमें आप लोग भी ताउन करें, हम भी दिन रात खिदमत कर रहे हैं, किसी पे एहसान नहीं है, ये अपने लोगों के लिए, अपने बच्चों के लिए एक सहूलत है। पहले भी चलाया और अल्हम्दुलिल्लाह आप फिर भी चलाएँगे, तो इसके लिए वास्ता रहेगा। बाकी वक्तन आपको हम इसकी जो भी चीज़ें हैं उसको पम्फलेट और सोशल मीडिया, जिस तरह भी जो भी पब्लिसिटी के तरीके हैं उसके आपको हम आगाह करते रहेंगे। और यही कहूँगा कि चले एक सिस्टम बन रहेगा और आप आते रहे, और इंशाल्लाह इसको लेके चलेंगे। मज़ीद मेरे साथ मेरे सीनियर भी हैं खड़े हुए, वैसा वान साहब, इनसे भी बोलूँगा कि ये भी आपको कुछ अपने ख़यालात का आधार करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से, और शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला। मेरा नाम है जी उबैदुल्ला अवान, साबका नायब नाज़िम रहा हूँ। शमसाबाद शाहपुर मुस्लिम जमात का मैं 7 साल सदर रहा हूँ, और खिदमत खल्क़, हकूक़ुल इबाद, अल्लाह के बंदों की खिदमत, ये मेरे रब ने मेरे ज़हन में, मेरे दिल में ये बातें डाली हैं, और उसी वजह से आज अल्लाह ने मुझे ये हैसियत दी है कि मैं आपके सामने अपनी दिल की बात बताने के लिए खड़ा हूँ। मेरी ज़ाती कोई औकात नहीं, जिसे मेरा रब कबूल कर ले। हम सारे दोस्त जितने आपको ये नज़र आ रहे हैं, हमारी सोच है कि हम डिलीवर करें उन बच्चों के लिए जो ये चीज़ें कोशिश करने में लगे हुए हैं, लेकिन उनके पास वसाइल नहीं है, उनके पास रास्ते नहीं हैं। तो हम उसके लिए एजुकेशन के हवाले से, ताकि मेडिकल के हवाले से उनको ये रास्ते बता सकें, इल्म की रोशनी से उनको हम कनार करें। और इसमें आप लोगों को भी तावन चाहिए, आप लोग दुआ करें, जानी माली तावन करें, हम भी करेंगे, ताकि इस इलाके में, यहाँ गुलिस्तान कॉलोनी में जहाँ पर शमसाबाद शाहपुर मुस्लिम जमात मौजूद है, यहाँ पर उन बच्चों के लिए हम मदद कर सकें जिनके वसाइल नहीं है। एजुकेशन के हवाले से, हेल्थ के हवाले से, मेडिकल के हवाले से उनकी मदद हो सके, उनको ये चीज़ें प्रोवाइड हो सके। हम सब दोस्त जो खड़े हुए हैं अल्लाह की रज़ा के लिए काम कर रहे हैं, आप भी हमारे साथ मिलकर तावन करें और अल्लाह हमें कामयाब करे। आपकी दुआओं से, आपकी वजह से भी हमारी कामयाबी हो इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं लियारी के उस इलाके में आया हूँ जहाँ पर शमसाबाद शाहपुर मुस्लिम जमात जो है, ट्रस्ट जो है वो मौजूद है। और मैंने जो देखा
کہ ان لوگوں نے بے انتہا محنت کی، کچھ ناگزیر وجوہات کی بنا پر، کچھ حالات کی بنا پر وہ چیزیں اتنی فلفل نہیں ہو سکی۔ بہرحال انہوں نے اپنے تئیں جتنی بھی کوشش کر سکے وہ بہت کی۔ اب ہمارا ان کا جوائنٹ وینچر ہو گیا ہے این جی او سندھ این جی او الائنس کا اور شمس آباد شاہپور مسلم ویلفیئر کا جوائنٹ وینچر ہو گیا ہے۔ تو اب میں آپ لوگوں کے توسط سے علاقے کے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ آئیں اور اپنا علاج بہترین گائنیکولوجسٹ، بہترین کوالیفائڈ اسٹاف اور کوالیفائڈ ڈاکٹر سے کروائیں۔ اس کے علاوہ ہم آرتھوپیڈک، نیرو فزیشین، نیرو سرجن، آئی سرجن، ای این ٹی سرجن، ان سب کی فیسلٹیز بھی آپ کو پرووائڈ کریں گے، مگر ایک دن، تاکہ وہ جو ہے کنسلٹیشن بھی ہو جائے اور او پی ڈی جو ہے وہ ریگولر رہے گی، جو ڈلیوریز کے حوالے سے ڈلیوریز بھی یہاں کی جائیں گی، اور کیونکہ گائنیکولوجسٹ ہوگی تو کوالیفائڈ گائنیکولوجسٹ ہوگی تو وہ ڈلیوریز بھی کرائے گی اور او پی ڈی بھی کرے گی۔ اس کے علاوہ جو مین چیز ہے وہ ہے ووکیشنل ٹریننگ۔ ووکیشنل ٹریننگ کے حوالے سے میں آپ تمام یعنی جماعت کے ہی لوگ نہیں، کمیونٹی کے لوگ نہیں، کمیونٹی کے علاوہ پوری لیاری کے جو، اور لیاری سے باہر سے بھی لوگ، دیکھیں لوگ تو پڑھنے امریکہ بھی جاتے ہیں نا، اگر دوسرے علاقے سے لیاری میں پڑھنے آئیں تو یہ ایک نئی چیز ہوگی۔ ہم اتنا ایجوکیشن کا ماحول، اتنے کوالیفائڈ لوگوں کو یہاں پر بٹھا لیں گے، پی ایچ ڈی ڈاکٹرز کو ایجوکیشن کے لیے لے کر آئیں گے کہ جو ایجوکیٹر ہیں، بیسیکلی ایجوکیٹر ہیں، جیسے ہمارے ڈاکٹر احمد صاحب ہیں، احمد حسین، وہ پی ایچ ڈی ہیں اور ایجوکیٹر ہیں، تو وہ بھی یہاں آئیں گے اور وہ سب چیزیں تعلیم کے حوالے سے ایک رہنمائی فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ جو لینگویجز ہیں وہ بھی ہم یہاں پہ کروائیں گے، کمپیوٹر کورسز یہاں پہ کروائیں گے، اور جو بیسیکلی میرا شعبہ ہے جو ڈسیبلٹی کا ہے، یعنی معذور افراد اور بچوں، ان کی فلاح و بہبود، ان کی ہم یعنی اس کے لیے تو ہم ظاہر جو فیسلٹیز دے رہے ہیں کمپیوٹر کی، یا اس میں بھی منیمم چارجز ہم لیں گے، اور میکسیمم جو چارجز ہیں وہ ہمارے الائنس اور شمس آباد ویلفیئر سوسائٹی جو ہے وہ بیئر کرے گی۔ ہم منیمم جو اماؤنٹ ہے وہ بچوں سے لیں گے۔ جی، اب ڈسیبلٹی کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ اس میں ہم فری تعلیم، ہنر، ایجوکیشن، اپنے صحت اور پکنک، یہ سب چیزیں جسٹ فری آف کاسٹ، اس کے کوئی پیسے نہیں ہوں گے، وہ بالکل ہم فری پرووائڈ کریں گے ڈسیبل بچوں اور افراد کے لیے۔ باقی چیزوں کے لیے تو ہم اس میں کچھ چارجز رکھ لیں گے، مگر ڈسیبلٹی کے حوالے سے بالکل فری آف کاسٹ جو ہے وہ ہم کریں گے، کیونکہ ہمارا ایم آبجیکٹو یہی ہے کہ ہم ان تمام بچوں اور بڑوں کو ان کے پیروں پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں، معاشی طور پر بھی اور جسمانی طور پر بھی۔ جسمانی طور پر ہمارے پاس 27 کنسلٹنٹ موجود ہیں جو ٹاپ کلاس کنسلٹنٹ ہیں، اور معاشی طور پر ہم نے پروجیکٹ بنا دیے ہیں، انیبل کیٹرنگ، انیبل گروسری، انیبل ٹیلرنگ، انیبل فوڈ پانڈا۔ تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ہمیں آرڈر دیں، کیونکہ ہمیں کام چاہیے، امداد نہیں۔ یہ ہمارا سلوگن ہے، کیونکہ ہم 76 سالوں سے ان لوگوں کو خیرات، زکوٰۃ، ڈونیشن پہ ہی رکھتے ہیں۔